लड़का खड़ा होकर बात कर रहा है, अपना बच्चा बात कर रहा है। खुदा की कसम अल्लाह ने कुरान में फरमाया लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि बेशक जैसा रसूल ने किया है वैसा करोगे अल्लाह तुम्हें जन्नत अता फरमा देगा। हमारा आइडियल मेरा मुस्तफ़ा, हमारा आइडियल आमना का लाल है, हमारा आइडियल वो नबियों का सरदार है। हमें दूसरे से कोई चीज लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लेते वो हैं जिनके पास होता नहीं है। मेरे सरकार तो ऐसा आइडियल है कि जब दुनिया में आए नहीं है फिर भी आइडियल आ गए, फिर भी अल्लाह ने आइडियल बना दिया। सब उनकी पैरवी करते हैं, मेरे मुस्तफ़ा की सब पैरवी करते हैं, लेकिन खुदा की कसम अल्लाह गवाह है कि जो सरकार के तरीके पर चला है अल्लाह ने उसे जन्नत ही अता फरमाई है ना। तो ये चीज है, बहुत जरूरत है इस चीज की। आज जहां पर हम नमाज के ऊपर बोलते हैं नमाज पढ़ना चाहिए, वहां पर हमें ये भी बोलना चाहिए प्यारे शराब से दूर रहो। जहां पर हम कहते रोजा रखना चाहिए, वहां पर हमारी जिम्मेदारी है बताया जाए कि जुए से दूर रहो। खुदा की कसम ब्याज आज कौन नहीं जानता कि ब्याज कितना बड़ा गुनाह है, लेकिन आज मुसलमान इसमें घुल चुका है। हम कहते हैं ना बारिश, आप दुआएं कर रहे हैं लोग बारिश हो जाए, खुदा की कसम अल्लाह के रसूल की हदीस पाक है। मैं आज ऐसी बात आपको बताऊंगा, मालूम तो होगी आपको, लेकिन मैं ताज़ा करना चाहता हूं आपका इल्म। मेरे सरकार ने फरमाया आने वाला वक्त ऐसा आएगा कि इंसान दुआ करता रहेगा लेकिन बारिश नहीं होगी। इतनी ज्यादा गर्मी सूरज के अंदर हो जाएगी, इंसान परेशान हो जाएगा। खुदा की कसम अगर बारिश होगी तो जानवरों की वजह से होगी या तुम्हारे बड़ों की वजह से होगी। अंदाजा लगाओ सरकार ने क्या फरमाया, तुम्हारे ज़ईफ जो हमारे माँ बाप है ना, ये सदका उनका और जानवरों का जो बारिश हो रही है, वरना हमारे कारनामे ऐसे नहीं है जो बारिश हो जाए। हमारे कारनामे ऐसे नहीं है, ना तो हलाल में तमीज है ना हराम में तमीज है, बस चल रहा है मामला कैसा भी चल रहा है। प्यारे जरा सोच, एक दुनिया ऐसी भी है जो इस दुनिया को छोड़ करके कब्र को तुम्हें आबाद करना है। अगर तुम्हारे 5 बच्चे हैं ना, 5 बच्चों को तुमने हराम हराम खिलाया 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 दौलत बना ली, खुदा की कसम अंदाजा लगाओ जब तुम्हारा इंतकाल हो जाएगा वही 5 बच्चे जिनके बगैर तुम खाना नहीं खाते थे कि मेरा बच्चा आ गया कि नहीं आई, बाहर है कि वो आएगा तभी खाना खाऊंगा। खुदा की कसम बच्चों से मोहब्बत करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं कि बच्चों से इतनी मोहब्बत ना करके खुदा को भूल जाए, बच्चों से इतनी मोहब्बत ना करके रसूल को भूल जाए। यही तेरे बच्चे हैं। जब तेरा इंतकाल हो जाएगा कोई बच्चे से पूछेगा कि मिट्टी कब है, तो बाप का नाम नहीं लिया जाएगा कि बाप की मिट्टी इतने बजे, बल्कि बाप का नाम खत्म करके कहा जाता है कि मिट्टी ज़ोहर में होगी, कि मिट्टी असर में होगी। सरकार फरमाते हैं अरे तू दुनिया से मोहब्बत किया करता था, औलाद से मोहब्बत किया करता था, लेकिन तेरी मोहब्बत कैसी है कि तेरे बेटे तेरा नाम लेना गवार नहीं कर रहे। ऐसा ही है ना, नाम लेना गवार नहीं कर रहे। तू उनसे मोहब्बत कर, दुनिया तेरे खत्म होने का इंतजार करती है, लेकिन रसूल तुझे जन्नत में पहुंचाने का इंतजार फरमाते हैं। रसूल वो हैं फरमाते हैं मैं इससे मोहब्बत कर, जहां दुनिया साथ छोड़ेगी मैं तेरा दुनिया में साथ देने के लिए खड़ा होऊंगा। बीबी हो, बच्चे हो, कोई भी रिश्ता हो, अपनी जगह सब रिश्ते बेहतर है, मैं किसी रिश्ते की बुराई नहीं करता, लेकिन कुरान ने फरमाया है सबसे ज्यादा मोहब्बत अगर करे तो अल्लाह के रसूल से, अल्लाह ताला से फरमा। सबसे मोहब्बत करो, बीबी को बनाया ही इसलिए है मोहब्बत करने के लिए। अगर औलाद बुरी चीज होती तो अल्लाह औलाद ना अता फरमाता, सही है, लेकिन एक लिमिट हुआ करती है, एक तरीके हुआ करते हैं। अल्लाह और रसूल की मोहब्बत आ जाए तो सारी मोहब्बत साइड हो जाती है। सबसे पहले हमारे रसूल है, फिर उसके बाद में दुनिया है। ऐसा ही है ना। अगर ये अकीदा रखोगे खुदा की कसम, वो कब्र जिसको लोग अंधेरी कब्र कहा करते हैं, मेरा दावा है लोग कहते हैं कि कब्र में अंधेरा होगा, कह दो सुभान अल्लाह, ईमान ताजा हो जाएगा। उलमा फरमाते कौन कहता कि कब्र के अंदर अंधेरा होगा, ये गलत बात है, कब्र के अंदर अंधेरा होगा, लेकिन जब सरकार आएंगे तो कब्र में सवेरा होगा। लोग दफना के चले गए, अपने अपने कामों में लग गए, कोई नहीं जाता कब्र के ऊपर। बताओ कौन जाता है? अगर अच्छा बच्चा है, माँ से मोहब्बत करने वाला है, बाप से मोहब्बत करने वाला है, तो 40 दिन जाएगा, उसके बाद कोई नहीं जाता। 40 दिन बहुत बता दिए मैंने, क्योंकि हमारा काम तो यही है ना। हम फादा अक्सर हमारे मोहल्ले के अंदर देखते हैं कि अच्छा बच्चा अगर कोई हो
تو 40 दिन लगातार जाएगा बेचारा, उसके बाद वो भी काम में फंस जाता है। प्यारे, औलाद से मोहब्बत करना गलत नहीं है, लेकिन काश तूने उनसे मोहब्बत की होती तो तेरी कब्र में आते और आने के बाद में कहते तेरा बच्चा नहीं आया कोई बात नहीं है, तेरा बाप नहीं आया कोई बात नहीं है, तेरी औलाद नहीं आई है कोई बात नहीं है, क्योंकि तूने इनसे मोहब्बत नहीं की थी, तूने तो रसूल पाक से मोहब्बत की थी, तो जिसे दुनिया में तूने मना लिया था आज वही तेरी मदद करने के लिए आए। तो मोहब्बत करो रसूल से। ये खुदा की कसम, ये ऐसे रसूल है हाथ नहीं छोड़ते, नहीं छोड़ेंगे कभी हाथ तुम्हारा पकड़ के। तो देखो यार, आज मीलाद मुस्तफ़ा में यही बताना मेरा मकसद है कि हमारी माँ बहनें भी गौर करें कि खुदा की कसम रसूल से पहले के लोगों ने कितना प्यार फरमाया है, कितना प्यार फरमाया है। मीलाद में होने का मकसद यही है कि जब मीलाद किया जाता है, नातें पढ़ी जाती हैं, तो लोगों के दिलों में बात आती है कि मीलाद है क्या, तो अंदर से, दिल में से अंदर से बात निकलती, मीलाद वो है जिसकी खातिर रब ने कायनात को बनाया है। मीलाद उस रसूल का नाम है, मीलाद उस रसूल की पैदाइश का नाम है जिसकी खातिर रब ने चांद तारे बनाए हैं। अगर वो रसूल ना होते तो माँ की इतनी इज्जत ना होती। गलत बात है हजरत। आज माँ के कदमों में जन्नत है तो रसूल का सदका है। अल्लाह ने औरत को 4 मकाम अता फरमाए, सुभान अल्लाह। जब सरकार दुनिया में आए नहीं थे ना, तो मक्का का हाल क्या था, लोग लड़कियों को जिंदा दफन कर दिया करते थे। आपको मालूम होगा औरत की कोई इज्जत नहीं थी, चाहे औरत बेटी हो तब भी खराब, बहन हो तब भी खराब, बीबी हो तब भी खराब, और माँ हो तब तो सबसे ज्यादा खराब। माँ की इज्जत कुछ नहीं। खुदा की कसम, जिन माओ के शौहरों का, उनके शौहरों का इंतकाल हो जाता था, यही औलाद उनको एक कोठरी में बंद कर दिया करती थी, जब तक नहीं निकालती थी, जब तक उसका इंतकाल नहीं हो जाता था। ये मक्का का कानून था, जहां पर आज मुसलमानों का घर है, ये वहां का कानून था। लेकिन आओ मेरी सरकार आते हैं और आने के बाद फरमाते, लोगों औरत से नफरत नहीं की जाएगी। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों सुनो, अल्लाह ने औरत को क्या मकाम अता फरमाया है। आओ मैं आज आपको बताता हूँ। आज औरतें नाश किया करती है, आज दुनिया में ये ट्रैक चल रहा है, लोग कहते हैं कि औरत को मकाम नहीं दिया इस्लाम ने मकाम नहीं दिया। हमने कहा जो मकाम अल्लाह ने औरतों को अता फरमाया है वो किसी मजहब के अंदर नहीं मिलेगा, वो किसी मजहब के अंदर नहीं मिलेगा। मैं किसी मजहब की कोई बुराई नहीं कर रहा हूं, बल्कि अपने मजहब की मैं हकीकत बयान कर रहा हूं। आओ मेरे मजहब के अंदर मेरे सरकार ने क्या फरमाया है। इरशाद फरमाया सरकार ने, लोगों सुनो, जिस घर के अंदर बच्ची पैदा होती है, अल्लाह ताला उस बच्ची की तरफ अगर कोई मोहब्बत से बाप देख लिया करता है, अल्लाह 70 बार काबा देखने का सवाब अता फरमाता है। 70 बार। आज अगर एक बार कोई आ जाए तो फूल नहीं समाता, फटा फिरता है कि साहब हाजी हज करके आए हैं जी। बोलो, अगर एक बार कोई हज कर रहा है तो फूल नहीं समाता, मोहल्ले के अंदर मालूम यूं करके फिरता है। क्यों? इसने एक बार देख लिया, अल्लाह ने इसे हाजी बना दिया। अरे जरा देख, अल्लाह ने लड़की का मकान क्या रखा है। अगर मोहब्बत से बाप एक नजर देख लिया, अल्लाह 70 बार काबा देखने का सवाब देता है। ये लड़की का मकाम है। अब आओ बहन, जब बहन बनती है तो अल्लाह फरमाता है ये तुम्हारे लिए रहमत है, रहमत। बच्ची पैदा हुई ये नेमत है, बहन बन गई ये रहमत है, और जब बीवी बन जाती है तो अल्लाह बरकत बना देता है। जब बीवी बन जाती है ना तो अल्लाह बरकत दे देता है। जिनके घरों में बरकत नहीं होती है ना, मेरे सरकार फरमाते, खुदा की कसम आप बहुत अच्छा सुन रहे हो, तो ऐसा सुन रहे, जो सोच के आया था ना वो भी बयान होगा, और जो नहीं सोच के आया था अल्लाह सुनने के सदके में ऐसी बातें दिमाग में डालता है। अल्लाह फरमाता है, अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, सुनो लोगों, अगर तुम्हारे घर में बरकत ना हो रही हो और अगर तुम्हारे बच्चे शादी के लायक है ना तो शादी कर लो, अल्लाह बरकत अता फरमा देगा। ये हमारे बड़े बेटे समझते हैं इस बात के लिए, क्योंकि शादी में बड़ी बरकतें हैं। क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि निकाह को आम कर दो, जिना को मुश्किल कर दो। लेकिन आज हमने उल्टा कर दिया, जिना को तो आम कर दिया और निकाह को बड़ा मुश्किल कर दिया। हम सब शामिल हैं इसमें, हम भी हैं, मैं किसी एक का नाम नहीं ले रहा, आप लोग बुरा मत मानना। जिना को इतना आम कर दिया और निकाह को कितना मुश्किल कर दिया। अल्लाह झूठ न बुलाए, परवरदिगार नौजवान हमारा आज शादी से डरता नजर आता है। क्यों? क्योंकि उसे मालूम है ना तो 60-70 यानी कि 6-7 लाख रुपया की कोई लड़की मिलेगी ना मेरा बाप शादी करेगा। गलत तो नहीं है? और वो लड़की बेचारी दुआएं करते करते सजदे में दुआ कर रही है, उसकी माँ दुआ कर रही है,
اس کا باپ بیچارہ امام صاحب سے دعا کروا رہا ہے، پروردگار امام صاحب دعا کرو میری 2 لڑکیاں ہیں ان کا نکاح ہو جائے۔ امام صاحب بھی دعا کر رہے ہیں، لیکن لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں، کہا جاتا ہے لڑکی اردو بھی پڑھی ہوئی ہے، لڑکی ہماری قرآن بھی پڑھی ہوئی ہے، دیکھنے میں لڑکی خوبصورت نظر آتی ہے، خدا کی قسم ساری باتیں ہو جاتی ہیں، اس کے بعد میں سائڈ سے بات چلتی ہے، لینے دینے کی بات کر لی جائے۔ ایسا ہی ہے نا؟ بتاؤ ہم نے طریقہ کون سا اپنا لیا سرکار کا؟ میرے سرکار نے فرمایا سنو 4 خصلتیں ہوتی ہیں نکاح کرنے کی۔ کتنی خصلتیں بتائیں؟ بولو 4۔ میرے سرکار بیٹھے ہیں صحابہ کے بیچ میں، سرکار نے فرمایا سنو 4 خصلتیں لڑکی کے اندر ہوتی ہیں، 4 خصلتیں، 4 وجہ ہوتی ہے شادی کرنے کی۔ اب تمہارے اوپر ہے کون سی وجہ دیکھ کر کے کرو۔ سرکار نے فرمایا سب سے پہلے لڑکی سب سے زیادہ خوبصورت ہو، یہ وجہ شادی کی ہو سکتی ہے۔ لڑکی خوبصورت ہو یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ دوسری بات لڑکی پیسے والی ہو یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ تیسری وجہ فرمائی سرکار نے کہ لڑکی پڑھی لکھی ہو یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ چوتھی وجہ سرکار فرماتے لڑکی خاندان بہت بڑا ہو، عزت والا ہو، یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ تو سرکار نے فرمایا تم خوبصورتی مت دیکھنا، تم پیسہ مت دیکھنا، تم خاندان کو مت دیکھنا، تم دیکھنا تو یہ دیکھنا کہ اس کے سینے کے اندر مصطفیٰ کی محبت ہے کہ نہیں ہے، وہ پڑھی لکھی ہے کہ نہیں ہے، وہ نماز کی پابندی کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے، کہ اپنے ماں باپ کی عزت کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے، کہ وہ قرآن کی تلاوت کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے۔ سرکار نے فرمایا اگر خوبصورت نہیں ہوگی تو چلے گا، پیسے والی نہیں ہوگی تو چلے گا، اگر سے ساری چیزیں نہیں ہوں گی، اگر علم ہوگا تو تجھے بھی سوار دے گی، تیرے خاندان کو بھی سوار دے گی، تجھے بھی سوار دے گی، بولو تیرے خاندان کو بھی سوار دے گی۔ اگر پیسے والی دیکھو گے نا، کروڑ پتی دیکھو گے تو تیری آدھی روٹی میں صبر نہیں کرے گی، وہ یہی کہے گی میرا باپ خدا کی قسم مجھے گھی سے روٹیاں کھلایا کرتا تھا، مجھے گوشت سے روٹیاں کھلایا کرتا تھا، میرے باپ کے یہاں پر ایسے اسلام تھا، تیرے اندر میں غربت میں زندگی گزار نہیں سکتی ہوں، میرے باپ کے گھر مجھے جانا ہے، تیری جھونپڑی میں نہیں، مجھے اپنے محل میں جا کر کے رہنا ہے۔ یہ اگر پیسہ دیکھو گے تو یہ حالات نہیں آ رہے ہیں۔ آج سروے کیا گیا ہے، ہم لوگ پتہ نہیں کون سی دنیا میں جی رہے ہیں۔ آج دیکھو تھانوں میں جا کر کے اگر طلاق کے زیادہ تر کیس ملیں گے تو مسلمانوں میں، صحیح بتا رہا ہوں میں آپ کو۔ ہمارے جو بڑے بڑے حضرت بیٹھے ہیں، جو سمجھتے ہیں، جو بیٹھتے ہیں بازاروں میں پڑھتے ہیں اخبار، وہ جانتے ہیں چیز کے لیے کہ مسلمان کے کارنامے خراب نہ ہوتے تو یہ بڑے بڑے قانون جو ہمارے نام کے پاس ہو رہے ہیں نا، جو ہوتے نا کبھی، یاد رکھنا کہیں نہ کہیں ہم نے بھی غلطیاں کی ہیں، کہیں نہ کہیں ہم نے بھی غلطیاں کی ہیں۔ جو طلاق کے اوپر قانون بنائے نا، یہ کہیں نہ کہیں ہماری غلطیوں کی بھی وجہ ہے، ورنہ ایسا ہوتا نہیں۔ جگہ جگہ دیکھا جائے مسلمان پریشان کیوں؟ کہ میں ایک چھوٹی سی بات بتانا چاہتا ہوں، یہ بلب جل رہا ہے نا، اس بلب کا کام روشنی کرنا ہے حضرت، اس بلب کا کام روشنی کرنا ہے۔ 50 روپے کا آیا ہوگا یا 100 روپے کا آیا ہو، کتنے کا بھی آیا ہے، روشنی کرنا کام ہے اس کا بھائی۔ اگر یہ والا فیس ہو جائے تو یہ کہاں پر جگہ ہوگی اس کی بتاؤ؟ کچرے کے ڈبے میں جگہ ہوگی نا۔ کیوں کہ اگر جو چیز اپنا کام کرنا چھوڑ دیتی ہے اس کی جگہ کچرے کے ڈبے میں ہوتی ہے۔ اندازہ لگاؤ مسلمان اپنا کام بھول چکا ہے تو اس کی جگہ کہاں پر بنا دی اللہ نے؟ جگہ جگہ دیکھ رہے ہیں نا آپ، مسلمانوں کو ایسا مارا جا رہا ہے، خدا کی قسم جانوروں کو بھی نہیں مارا جاتا۔ کیوں؟ کیونکہ جگہ جگہ آج مسلمان پٹ اسی لیے رہا ہے کیونکہ ہم نے طریقہ مصطفیٰ کا چھوڑ دیا ہے، ہم نے اللہ سے محبت کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم نے خدا کے رسول سے محبت کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم نے نماز کی پابندی کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم نے ماں باپ کی عزت کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم نے باپ کی عزت کو کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم نے بھائی بہنوں سے محبت کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم نے پڑوسی سے محبت کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم نے اپنے بچوں سے محبت کرنا چھوڑ دیا ہے، کیسی بچوں کو تربیت دینا چاہیے ہم نے وہ بھی چھوڑ دیا ہے۔ خدا کی قسم ہمیں دنیا میں پیسہ آنا چاہیے، پیسہ آ گیا بیوی کو بھول گیا، پیسہ آ گیا ماں کو بھول گیا۔ ہائے تو کیسا پیسہ کما رہا ہے؟ دنیا کے اندر رہا پیسہ کماتا رہا، لیکن جب انتقال ہو گیا تو ہاتھ خالی لے کر کے قبر کے اندر چلا گیا۔ اب پیسہ کام نہیں آ رہا، نہیں آ رہا۔ سرکار نے کیا فرمایا، لوٹ کر کے میں آتا ہوں، کہ اگر شادی کرو تو علم دیکھ کر کے کرو، علم ہوگا تو تمہارا گھر سنوار دے گی۔ لیکن ہائے افسوس لڑکیاں بھی ایسی آ رہی ہیں آج کل۔ پہلے کا دور تھا کہ ساس تلاش کرتی تھی کہ بہو صحیح مل جائے، اب تو بہو دیکھ رہی ہے ساس بڑھیا مل جائے۔ حالات الٹے ہو گئے، دیکھو سمجھنے کی بات بتا رہا ہوں آپ کو۔ آج پہلے بہویں ڈرتی تھی کہ ساس بڑھیا ملے خطرناک نہ ملے،
आज सास डर रही है कि बहू अच्छी मिले खतरनाक ना मिले, अगर कुछ उसके साथ में करा उल्टा पुल्टा तो बाहर खड़ी कर देगी। ऐसे हालात चल रहे हैं, ऐसे हालात चल रहे हैं। क्यों चल रहे हैं पता है? क्योंकि हमने रसूल के तरीके को छोड़ दिया है। प्यारे रसूल के तरीके को आज भी अपना लो। और जिन घरों में रसूल का तरीका चल रहा है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सबके बुरे हाल है, उनके हालात बड़े अच्छे हैं। क्यों? उनके घरों में रसूल का किरदार चल रहा है तो माँ भी इज्जत करती नजर आती है, बच्चे भी इज्जत करते नजर आते हैं। और जिन घरों में कल्चर नया चल रहा है, माँ समझ ही नहीं आता कि इज्जत किसकी करना चाहिए, इज्जत किसकी नहीं करना चाहिए। आज हालात ऐसे हो चुके हैं बिरादरान इस्लाम। लेकिन हमारी बेटियां भी ऐसी हैं, मैं सबकी बुराई नहीं करूंगा, आज भी ऐसी कुछ बेटियां हैं जो इज्जत बचाए पड़ी हैं। खुदा की कसम अगर कुरान पढ़ी है तो रोजाना नहीं तो हफ्ते में तो खोला करती हैं, 2-4 दिन में तो खोला करती हैं। लेकिन कुछ ऐसी भी बेटियां हैं जो कुरान पढ़ के आ गई, सास ससुर ने बेचारे कुरान को देख करके शादी कर ली कि हमारी लड़की, इसको कुछ मत दो भैया, कुरान पढ़ी है कि हाँ पढ़ी है, मिलाद पढ़ी है कि हाँ पढ़ी है, ले आए बिहा करके, एक बार खोला और उसके बाद में रख दिया, साल के साल खुलता है कुरान। अगर सास ससुर ने कहा कुरान पढ़ा करो तो जवाब में क्या गाता है, इतना सारा काम करते हैं, सुबह उठ के झाड़ू लगाने पड़ती है, उसके बाद चाय बनाने पड़ती है, पूरे खानदान का तो मुझे काम करना पड़ता है, तो मुझे टाइम ही कब देती कुरान पढ़ने का। नाउजुबिल्लाह, ये तेरा जवाब ना था। अरे अगर वो उल्टा तुझे जवाब दे देती कि तू अपने घर में थी तो काम नहीं करती थी। अरे यही वजह है कि ना तो सास पहले ऐसी सास रही है, ना बहू पहले जैसी बहू रही है। आपको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ऐसा तो नहीं मौजूद से मैं हटा हुआ हूँ। आज जरूरत है इस चीज की, आज जरूरत है इस चीज की। हमारे घरों में हालात ऐसे बने हुए हैं। आज सास में और बहू में क्यों नहीं बन रही? क्योंकि हमारे तरीके अलग हो चुके हैं। जब सास बहू को जब तक बेटी समझती रही तब तक हमारे घरों में सुकून रहा। जब से बेटी बहू अपनी सास को मां समझती रही, कोई झगड़े नहीं होते थे। लेकिन आज पहले ही उसको चाबी भर के भेजा जाता है, सुन अगर ससुराल में कोई जरा सी तुझसे टच कर देना, फोन कर दियो, ऐसी की तैसी कर देंगे। हजरात मोहतरम, ये तरीका नहीं है। मेरे सरकार ने इरशाद फरमाया कि जो माँ बाप अपनी बेटी और दामाद में बिगड़वाते हैं, खुदा की कसम मरने के बाद जन्नत में जाने वाले नहीं है वो लोग। याद रखना, आपको मालूम हो अगर तुम्हारे दामाद में गलती है तो घर जाओ बेटी के, अगर बेटी तुम्हें बुला ले जाओ जरूर, लेकिन दामाद के सामने पहले बेटी को तंबी करो, समझाओ ये तेरा शौहर है, इसकी इज्जत कर, क्योंकि तेरा सरदार बनाया अल्लाह ताला ने इसको। और जब कोई ना हो उसे साइड में ला करके मेरे मुस्तफ़ा के तरीके से समझाओ कि मैंने अपनी बेटी तेरे नाम कर दी, अगर इससे कोई गलती हो जाया करे तो उसे माफ कर दिया कर। बेटी के सामने मत समझाना। क्यों? अगर बेटी के सामने समझाया फिर तो वो शेरनी बन जाएगी, आगे तुम्हारे घर बैठ जाया करेगी, कहेगी मेरा बाप हिमात लेने वाला है। मेरे सरकार देखो क्या फरमाते हैं, अनबन हो गई हजरत फातिमा में और मौला अली में, झूम के बोलो सुभान अल्लाह। ऐसा कोई जोड़ा नहीं है दुनिया में। याद रखना, अनबन होना तो नबी की सुन्नत है, अनबन होना तो मेरे हुसनैन की सुन्नत है। अनबन जरूर होती है, ऐसा कोई भाई नहीं जिसके अंदर अनबन ना हो, ऐसी कोई औलाद नहीं जिसके अंदर अनबन ना हो। अनबन सब में होती है, लेकिन खुदा की कसम अनबन के बाद में जो पहले मना लेता वो जन्नती हुआ करता है ना। हजरत फातिमा में और मौला अली में अनबन हो जाती। मेरे सरकार को पता चला कि मौला अली में अनबन हो गई है, बिरादरान इस्लाम बुलवाया मेरे सरकार ने, मेरे सरकार को बुलवाया। सबसे पहले फातिमा से कहा, फातिमा ये कैसा मामला है, शौहर की बात क्यों नहीं मानती हो, शौहर तुम्हारा सरदार है, उसकी बात को मानो। तब फातिमा तो ज़हरा को समझाया है, समझाने के बाद में मस्जिद के अंदर मौला अली को लेके आए हैं और मौला अली से फरमाया, अली मैंने अपनी बेटी को तेरे निकाह में दे दिया है, अरे वो नाकिसुल अक्ल है तेरे सामने, उसकी 2-4 गलतियां माफ कर दिया कर। अली के दिल में मोहब्बत आ गई और अल्लाह के रसूल ने समझाया, अली को मोहब्बत पैदा हो गई। फरमाया, सरकार आज के बाद फातिमा को परेशान नहीं करूंगा। समझाने का ढंग हुआ, इंशाल्लाह जानवरों की भी समझ में आ जाता है, हम तो इंसान हैं यार। लेकिन नहीं, आज के हालात ऐसे बने हुए हैं, ना दामाद ससुर की इज्जत करता है, ना ससुर दामाद की करता है। क्यों? वजह सिर्फ यही है कि हमने मसले को समझना खत्म कर दिया। ये नहीं समझते कि मसले की तय क्या है, फजीता खड़ा कर देते हैं। नहीं, अगर लड़की ने को परेशान किया तो थाने में चले जाएंगे, फलानी जगह चले जाएंगे। प्यारे ये गैरों के तरीके थे, हमारे नहीं थे तरीके, हमारे तरीके नहीं थे। क्यों? गैरों के तरीके इसलिए थे क्योंकि उनमें कोई समझाने वाला नहीं था। हमारा तरीका नहीं है, हमारे तरीके में तो हमारे गरीब नवाज समझाने वाले हैं।
ہمارے رسول نے قانون بنایا ہے، میرے خدا نے قانون بنایا ہے۔ سرکار فرماتے ہیں کہ جو بیوی علم والی ہوگی، شوہر کی عزت کرنے والی ہوگی، کبھی مائکے میں شکایت نہیں کرے گی، کبھی نہیں کرے گی۔ سمجھ لینا، اگر شکایت ہو گئی تو اگر اس کے ماں باپ اچھے ہوں گے تو کبھی بھی فسیدہ نہیں کریں گے، کہہ دیں گے گھر کی بات گھر میں ختم کر دو۔ عزت والے لوگ تھے۔ آج ایسا نہیں ہو رہا، آج الگ معاملہ ہے۔ آج آؤ لوٹ کر کے دہیز کے اوپر، خدا کی قسم اگر بچہ ہے اس کا لڑکا پڑھا لکھا لیا اس نے تو گویا کہ اس نے بھائی صاحب ہائی وے پہ پلاٹ لے کے ڈال دیا۔ غلط تو نہیں ہے میری بات؟ ہائی وے پہ پلاٹ لے کے ڈال دیا۔ اب کوئی آئے رشتے والے، بھیا ہماری لڑکی آپ دیکھ لیجیے، آپ کا لڑکا ہمیں پسند آ گیا۔ کہا ٹھیک ہے، دیکھو ہم کچھ مانگتے تو نہیں ہے لیکن سمجھ لو آج شادیاں کیسی چل رہی ہیں۔ لڑکے کی عمر 25 سال ہو گئی، 26 27 28 فکر نہیں ہے اس کو۔ کیوں؟ سوچ رہا ہے کوئی بڑی پارٹی آئے گی تب اس کا نکاح کرا جائے گا۔ ایسا ہی ہے نا، ہم لوگ سب شامل ہیں ماحول خراب کرنے میں، ہم لوگ سب شامل ہیں۔ خدا کی قسم آج بھی اگر ہم لوگ سدھرے نا تو کسی گھر میں لڑکی 18 سال کی جب ہوگی اس سے پہلے اس کا نکاح کر دیا جائے گا۔ لیکن آج عمر بیتی چلی جا رہی ہے، نکاح ہو نہیں پا رہے ہیں۔ کیوں؟ اتنا ہے ہی نہیں لڑکی والے کے پاس دینے کے لیے۔ لڑکی والا بیچارہ ادھر کی مزدوری ادھر کی مزدوری جانے کیا کیا کر رہا ہے، اس لیے کیسے بھی کر کے میری عزت بچ جائے۔ اور گھر میں لڑکی ہے تو لڑکی کے تو یہ سمجھنا ہے کہ کسی نہر کے کنارے جگہ پڑی ہے، اگر خدا کی نہر چڑھ گئی تو پلاٹ بھی چلا جائے گا۔ اس لیے لڑکی کو تو کیسے بھی بیاہ دو، کیسے بھی کر دو، اس کا کوئی مطلب نہیں۔ لیکن لڑکے کا تبھی کریں گے جب خدا کی قسم ہمیں پلسر ملے گی، لڑکے کا تبھی کریں گے جب 4 گاڑی ملے گی۔ خدا کی قسم یہ سرکار کا طریقہ نہیں ہے۔ مصطفیٰ فرماتے تیری ساس یا تیرا سسر تجھے جو محبت سے دے دے اسے عطا کر لے، ورنہ اس نے 25 سال پالنے کے بعد لڑکی تیرے نام کر دی، بہت کر دیا، بہت کچھ دے دیا۔ منہ سے مانگو مت پیارے، بڑا ماحول خراب ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آج لڑکیاں خدا کی قسم ماں باپ کے اوپر بوجھ بنی ہوئی ہیں، بوجھ بنی ہوئی ہیں لڑکیاں ماں باپ کے اوپر کہ اللہ کیسے بھی کر کے ان کا انتظام فرما دے۔ سبھی لوگ شامل ہیں اس بات میں، ہم لوگ سب ذمہ دار ہیں۔ قیامت میں ہمارا جو ہے نا حساب لیا جائے گا اس بات کا کہ تم نے امت کے اندر کیا کیا۔ آج اگر ہمارے محلے کے اندر یا ہمارے رشتہ داروں میں کوئی لڑکی جوان ہے، خوبصورت بھی ہے، اور تمہارا لڑکا اگر پسند آ گیا یا تمہیں کوئی لڑکا پسند آ گیا اور جا کے رشتہ لے لیا آپ نے کہ تمہارا لڑکا ہمیں پسند ہے، شادی کر لو، نہیں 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 تم سے نہیں کریں گے۔ کیوں نہیں کرو گے؟ نہیں نہیں تم سے نہیں کریں گے۔ کیوں نہیں کرو گے؟ کہ نہیں لین دین نہیں کر پاؤ گے۔ کہ بتاؤ تو صحیح کہ پہلے 5 لاکھ ہمیں منگنی میں دو، اس کے بعد کریں گے۔ اب بھائی بیچارہ سوچ رہا ہے بہن سے رشتہ چلتا رہے، بہن کا لڑکا اچھا ہے، پڑھا لکھا ہے، لڑکی صحیح رہے گی، لیکن بہن تو بھائی صاحب چڑھ گئی آسمان پر۔ نہیں بھیا ہو تو کیا ہوا، دوسرا انسان 10 لاکھ دینے پر تیار ہے، تم دے دو 5 لاکھ۔ ایسا ہی ہے نا؟ غلط، غلط ہے۔ سرکار کے خلیفہ دوم حضرت فاروق اعظم، یہ وہ فاروق اعظم ہمارے بھائی سب جانتے بیٹھے نوجوان سمجھتے ہیں۔ کون فاروق اعظم؟ جسوں نے پوری دنیا پر حکومت فرمائی ہے۔ وہ فاروق اعظم کہ شیطان جس راستے سے آتا تھا فاروق اعظم کو دیکھ کے راستہ چینج کر دیا کرتا تھا۔ وہ فاروق اعظم خدا کی قسم جو سوچ لیتے تو قرآن ویسا نازل ہو جایا کرتا تھا۔ اللہ گواہ ہے، رات کی تاریکی میں آپ مکہ کے اندر گشت کر رہے ہیں، آپ ایک گلی سے گزرے اور گزرنے کے بعد میں مکان سے آواز آ رہی ہے، ایک ماں کہتی ہے بیٹا آج بچوں کو دودھ پلانے کے لیے نہیں ہے، تھوڑا سا دودھ ہے، اس دودھ میں پانی ڈال دے، پانی ڈال دے گی سارے بچوں کو دودھ مل جائے گا، اگر پانی نہیں ڈالے گی تو دودھ کم رہے گا، بچے نہیں پی پائیں گے۔ تو وہ لڑکی کہتی ہے اماں جان تم خدا کا خوف کرو اور ہمارے فاروق اعظم کا خوف کرو، تو ایسا انصاف کرتے ہیں ان کے رہتے ہوئے ہم دودھ و پانی کیسے ملا سکتے ہیں، کیونکہ وہ منع کرتے ہیں کہ ملاوٹ نہ کرو، ملاوٹ نہ کرو، تم مجھے دودھ و پانی ملانے کے لیے کہتی ہو۔ خدا کی قسم وہ ماں کہتی ہے کہ یہاں پر فاروق اعظم دیکھ تھوڑی رہے ہیں، وہ عورت کہتی ہے بولو کہ فاروق اعظم دیکھ تھوڑی رہے ہیں، تو بچی کہتی ہے فاروق اعظم تو نہیں دیکھ رہے لیکن خدا تو دیکھ رہا ہے نا۔ کیا کہا بولو؟ فاروق اعظم نہیں دیکھ رہے لیکن خدا تو دیکھ رہا ہے نا۔ ارے خدا کو کیا جواب دیا جائے گا؟ فاروق اعظم کان لگا کے سن رہے تھے، کان لگانے کے بعد میں انہوں نے سنا کہ اتنی اچھی ایماندار لڑکی، اس کے بعد میں اپنے گھر پر جاتے ہیں، 4 لڑکے تھے آپ کے فاروق اعظم کے، 4 لڑکے تھے جوان۔ کہا یہ بتاؤ میں نے اپنی مرضی سے ایک لڑکی دیکھی ہے، تمہیں اس سے شادی کرنا ہوگی، مال و دولت نہیں ملے گا۔ سب سے بڑا لڑکا کہتا ہے ابا جان
ہم تمہاری اولاد ہیں، جو چاہو فیصلہ فرما دو، ہمیں منظور ہے۔ یہ اولاد تھی یار، کبھی پوچھا نہیں کہ ابا لڑکی کون سی ہے، کبھی نہیں پوچھا۔ حضرات محترم، پوچھا کس لیے نکاح کر رہے ہو؟ جب نکاح ہو گیا اس لڑکی سے تو اس لڑکی نے پوچھا حضور اتنا بڑا خاندان، میں تو بڑی غریب ہوں، شادی کرنے کی وجہ کیا تھی؟ حضرت فاروق اعظم فرماتے ہیں تیرے اندر دینداری دیکھی اور خدا کا ڈر دیکھا ہے کہ جو لڑکی خدا سے اتنا ڈرتی ہو کہ دودھ میں پانی نہ ملاتی ہو تو مجھے امید ہے کہ میرے گھر کو لے کر کے چلے گی، میرے گھر کو جنت کا باغ بنا دے گی۔ تو لڑکیاں ایسی پہلے دیکھی جاتی تھی۔ تو ہمارے دیکھو ماں باپ، پہلے کا خاندان کتنا خوبصورت ہوا کرتا تھا۔ پہلے کے لوگ جوڑنے کے لیے جیا کرتے تھے، اکٹھا رہ سکیں۔ پہلے کے لوگ اکٹھا کرنے کے لیے، اکٹھا رہنے کے لیے جیتے تھے، اور آج کے لوگ اکٹھا کرنے کے لیے جیتے ہیں۔ پہلے کے خاندان والے لوگ دیکھتے نا، آج وہی صدقہ ہے۔ دیکھو اب کی نسل دیکھ لو، جو ہم سے ماں باپ والی جو نسل ہے نا، ان کے اگر 5 بھائی ہیں، 5 اگر ایک بھائی نہیں بیٹھ رہا شادی میں تو 4 بھائی بیٹھ نہیں رہے ہیں۔ غلط تو نہیں ہے؟ محبت باقی ہے بھی، لیکن اور نئی جنریشن میں اگر 4 بھائی ہیں اور اگر ایک بھائی غصہ ہوگا تو چھوڑ کے ہی چلے جاتے ہیں، اسے انتظار ہی دیکھ رہا کہ منانے آئیں گے۔ وہ انتظار دیکھتا رہا، فون کر کے پتہ چلایا کہ تم مت آؤ، ہم تو چلے گئے کیونکہ تمہاری فیملی ہو گئی، الگ رہو، ہمیں مطلب نہیں، ہمیں تو الگ چلانی ہے۔ پیارے یہ محبتیں کہاں ہیں؟ پہلے کی محبت تھی، جو 5 بھائی ہوا کرتے تھے تو 5 ساتھ بیٹھا کرتے تھے اور 5 ساتھ اٹھا کرتے تھے، یہ محبتیں تھی۔ تو محبتیں جب تھیں تو ہماری فیملی کے اندر اللہ خوشی عطا فرماتا تھا۔ آج محبتیں ختم ہو چکی ہیں، برکتیں ختم ہو چکی ہیں۔ یہ وہی برکت ہے۔ آج غفار بھائی مجھے یہاں پر لے کے آئے، ان کے چاچا کا 40واں ہے نا، چاچا ہی ہے نا۔ آج کوئی ہمارے فیروز آباد کے اندر دیکھو حالت کتنے ہیں، اگر بھائی ختم ہو گیا اور کوئی رنجش تھوڑی سی ہے نا تو وہ نہیں جا رہے مرے میں بھی۔ فیروز آباد کے اندر تو ہمارے آنکھوں دیکھا حال ہے، یہاں کا تو نہیں سمجھ سکتا، لیکن ہمارے فیروز آباد میں اگر دشمنی ہے بھائی سے، اگر انتقال ہو گیا تو پورا محلہ سمیٹے لگا اسے، بھائی چلے جاؤ یار، آخری سفر ہے اس کا۔ نہیں میں نہیں جاؤں گا۔ کیوں؟ کہ اس نے ایسا کہہ دیا تھا مجھ سے، اس نے کہہ دیا تھا میری مٹی میں مت آنا، نہیں جاؤں گا۔ پیارے ذرا سوچ، غصے گریم بہت کچھ ہو جاتا ہے، تو اپنی دنیا کیوں خراب کر رہا ہے؟ یہ محبت ختم ہو چکی ہے۔ محبت جوڑو، محبت جوڑنے کا صلہ معلوم ہے کتنا بڑا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو کسی کے دل کی بات کو پورا کر دے گا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سے بے حساب جنت عطا فرما دے گا۔ بے حساب کا مطلب سمجھتے ہو نا؟ بے حساب کا مطلب سمجھاتا چلوں، آپ سمجھ لو کہ کسی باپ نے اپنے بچے کو 1000 روپے دیے اور کہا بیٹا جاؤ اتنی سودا لے آؤ۔ بچہ گیا، جلدی چوراہے پر پہنچا تو پہلے تو اس نے 1 بوتل پی صحیح طریقے سے، اگر سگریٹ وغیرہ پیتا تو وہ پی اس نے، اس کے بعد میں گٹکا کھایا وہ کھایا اس نے، 2-4 یار دوست مل گئے، اس نے وہ خرچ کر دیا۔ 1000 روپے میں 400-500 روپے کی سودا لایا، 400-500 روپے گول کر دیے۔ ٹھیک ہے، اب اس نے باپ نے بٹھالا، بیٹا بیٹھو 1000 روپے کا حساب دو۔ کیا حساب دے گا؟ دے لے گا حساب؟ ہمت ہے اس کے اندر بتانے کی کہ میں نے سگریٹ پی تھی یا میں نے یہ کھایا تھا یا وہ کھایا تھا؟ اس کو کہتے ہیں حساب۔ جب حساب لینے پر باپ آتا ہے نا تو بچے حساب نہیں دے پاتے، نہیں دے پاتے۔ اب بتاؤ جب باپ کو تم حساب نہیں دے سکتے تو اللہ پاک کو کیسے دے سکتے ہو؟ غلط تو نہیں ہے میری بات؟ باپ تمہارا جو سامنے بیٹھا غلطی وہ معاف بھی کر دے گا تمہاری کو، چل چھوڑ کوئی بات نہیں ہے، لیکن پیارے اللہ نہیں چھوڑے گا تمہیں۔ اگر کسی غریب کا مال دبا لیا ہے نا تو وہ چھوڑے گا نہیں۔ اگر کسی پڑوسی پر تم نے پریشان جتایا ہے نا تو وہ چھوڑے گا نہیں۔ اگر تم نے اپنی بیوی کو نہ حق اگر ستایا ہے تو وہ چھوڑے گا نہیں۔ کیوں؟ اللہ فرماتا میں اپنے حق معاف کر سکتا ہوں لیکن بندوں کے نہیں کروں گا۔ یاد رکھنا، بندوں کے حق معاف نہیں ہوں گے، یاد رکھو۔ اللہ کے رسول فرماتے سب سے بہتر مسلمان وہ ہے جس کا پڑوسی اس کے پریشانی سے، اس کی ایذا سے اگر مفید ہے۔ اگر اس کے پڑوسی نے کہہ دیا میرا پڑوسی اچھا ہے، سرکار فرما سب سے پہلے وہ جنت کے اندر داخل ہوگا۔ پڑوسی جس کا خوش ہے اس سے سب سے بہتر پڑوسی ہونا چاہیے۔ اگر پڑوس اچھا ہے تو پورا محلہ اچھا ہے، اور اگر پڑوس خراب ہے تو پورا محلہ سونے میں سجا ہو لیکن اسے سکون لینے ہی نہیں دے گا۔ وہ چھت پہ چڑھے گا پانی ڈال دے گا، پانی سے فرصت ملے گی ادے پھینک دے گا، ہے نا؟ بتاؤ پڑوسی اگر اچھا ہوگا نا تو تمہارے گھر میں اگر کوئی غلط فہمی ہو گئی، کوئی پریشانی ہو گئی، تمہارے رشتے دار رہتے ہیں فیروز آباد کے اندر، اگر کوئی حالات بگڑ گئے تو پہلے وہ رشتے دار آئے گا، تمہارا پڑوسی آئے گا، پڑوسی آئے گا نا۔ اس لیے میرے سرکار دیکھ رہے تھے آنے والے وقت کے لیے، سرکار نے فرمایا رشتے داروں سے زیادہ
बेटी से ज्यादा, बेटों से ज्यादा अगर किसी का मकाम है तो पड़ोसी का मकाम है। क्यों? कि पड़ोसी को खबर कर दी, बेचारा अच्छा बड़ा पड़ोसी है ना, तो पूरी रात भर तुम्हारे घर में बेचारा बैठा हुआ है, तुम्हें लेकर के जा रहा है, 2 घंटे हो गए तुम्हारे घर में मरीज को आए हुए, पड़ोसी ने पहुंचाया अस्पताल के अंदर, उसके बाद रिश्तेदार आए हैं, तो बताओ रिश्तेदार पहले हैं या पड़ोसी पहले हैं? पड़ोसी। इसलिए सरकार फरमाते हैं कि पड़ोसी से मोहब्बत बना के रखो। लेकिन आज हालात ऐसे, पड़ोसी से सबसे ज्यादा खटकती है इंसान। लड़ाई होगी नाली के चक्कर में, पड़ोसी से होगी। पानी निकलना जाए इधर से, नाली बंद कर दी जाएगी, खामा की लड़ाई। भाई थोड़ा तुम दब लो, थोड़ा हम दब लें, तभी तो मामला चलेगा। बताओ ऐसा है कि नहीं है? मैं समझाने के लिए बोल रहा हूँ, मिलाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। आज हालात हमारे खराब ऐसे हैं। मेरे सरकार ने फरमाया था पड़ोसी से बना के रख, इसीलिए कहा था सरकार ने पड़ोसी से, चाहे पड़ोसी तुम्हारा किसी भी मसलक का मानने वाला हो, यहाँ तक आया है पड़ोसी तुम्हारा गैर मुस्लिम भी हो, फिर भी मोहब्बत से पेश आओ। हदीस में है अगर पड़ोसी तुम्हारा गैर मुस्लिम भी हो तो अभी पड़ोसी है तुम्हारा। अरे मजहब में मत इख्तिलाफ करो, मजहब में मत एक तरफ करो, इख्तिलाफ मजहब में है ना, लेकिन खुदा की कसम अगर परेशानी होगी तो वो भी खड़ा हो जाएगा तुम्हारे आगे। मजहब अलग चीज है, लेकिन मोहब्बत कितनी हुआ करती थी पहले। आइए हजरात मोहतरम, तो फिर मैं उसी की तरफ आता हूँ। हालात ऐसे हो चुके हैं बिरादरान इस्लाम, आज माँ की इज्जत ना रही, आज बेटे की इज्जत ना रही, बाप की इज्जत ना रही, लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इरशाद फरमा, मस्जिद नबवी शरीफ है, मस्जिद नबवी शरीफ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ाने के लिए आए, तवज्जो करने मेरी बात पर, सरकार नमाज पढ़ाने आए तो पूरी मस्जिद भरी हुई है, पूरी मस्जिद भरी हुई है, कचाकच भरी हुई है। सरकार आए और आने के बाद में सरकार मुसल्ले पर चले गए। सरकार ने खड़े होकर के पीछे देखा कि पूरी मस्जिद का सहन भर रहा है, पूरा दालान भर रहा है और बाहर तक लोग पहुंच चुके हैं नमाज पढ़ने के लिए। सरकार खड़े हो गए और खड़े होकर के रोने लगे। मुस्तफ़ा रोते रोते सरकार से पूछा सहाबा किराम ने, या रसूल अल्लाह आपकी आंखों में आंसू कैसे हैं? मुस्तफ़ा रोते रोते जाते थे और फरमाते थे, अबू बकर आज मुझे मेरी माँ याद आ चुकी है। बोलो बोलो, आज मुझे मेरी माँ याद आ गई है। वो नबियों का सरदार, वो रसूलों का सरदार, जो सारे नबियों का सरदार बना के दुनिया में आया, जो अगर इशारा कर दे चांद पलट आता है, अगर इशारा कर दे खुदा की कदम सूरज भी पलट आता है, अगर इशारा कर दे खुदा की कदम कंकरियां कलमा पड़ती नजर आती हैं, अगर मुस्तफ़ा इशारा कर दे तो चांद 2 टुकड़े होता नजर आता है, अगर मुस्तफ़ा इशारा कर दे तो चांद 2 टुकड़े भी हो जाता है, आसमान की तरफ इशारा कर दे तो जिधर उंगली कर दे उधर ही बात बदलता नजर आता है, बादल बदलता नजर आता है, चांद ढुकता नजर आता है, कंकरियां कलमा पड़ती नजर आती हैं, खुदा की कसम पेड़ चलते नजर आते हैं। वही नबी कह रहे हैं आज मुझे मेरी माँ की याद आ रही है। सहाबा ने पूछा क्यों सरकार? अब मुस्तफा का जुमला सुनो, खुदा की कसम मैं नहीं, ये मेरा दिल बोलता है कि ईमान ताज़ा हो जाएगा। सरकार फरमाते हैं कि अगर आज मेरी माँ होती, आज देखती कि मैंने क्या कारनामे करके दिखाए हैं, मेरी माँ देखती पूरी मस्जिद भरी हुई है तो मेरी माँ कितनी खुश होती। साहबा ए मेरे दोस्तों सुनो, मैं नमाज पढ़ा रहा होता, तुम लोगों को मैं नमाज पढ़ा रहा होता और नमाज के दौरान मेरी माँ मुझे आवाज लगाती बेटा मोहम्मद, तो खुदा की कसम मैं नियत तोड़ करके माँ की बात को सुनने पहुंच जाता। ये कौन फरमाता है? ये रसूलों के सरदार फरमा रहे हैं, दर्स दे रहे हैं अपनी उम्मत को कि माँ की इज्जत ऐसी करना जैसे मैं करता हूं। जब तक तुम ऐसा करते रहोगे कभी गुमराह नहीं हो सकते। लेकिन हाय अफसोस, हदीस के अंदर आया था, पहले समझ में नहीं आया था, आज आया। सरकार ने फरमाया आने वाला वक्त ऐसा आएगा कयामत के नजदीक कि माँ अपने बाप को जन्म देगी, माँ अपने बाप को पैदा करेगी। नहीं समझ में आया था, तफसीरों में जाने के बाद समझ में आया है कि माँ बाप को कैसे जन्म देगी। ऐसे जन्म देगी, बच्चा पैदा तो जरूर होगा, लेकिन जब 18-20 साल का हो जाएगा तो जब माँ बाप से बात करेगा ना तो ऐसा लगेगा ये इसका बेटा नहीं इसका बाप बात कर रहा है। गलत है मेरी बात? आज ऐसी बातें नहीं करते हैं हम लोग अपने माँ बाप से। अगर बाप ने कह दिया बेटा फलानी जगह से रिश्ता आया तुम्हारा, फोटो भेज दिया, उन्होंने देख लेना, फोटो देखने पर तैयार नहीं है, अगर शादी कर दी ना तो सुबह मिलूंगा नहीं यहाँ पर, ध्यान रखना खैरियत नहीं है तुम्हारी। अगर उस लड़की से शादी हो गई तो ठीक है, वरना जान से चला जाऊंगा। बाप बेचारा मजबूर हो गया मजबूर।
اب बेचारे माँ बाप दोनों बैठे हैं कमरे में और मशवरा कर रहे हैं, अगर शादी कर दी तो ठीक है, वरना बच्चा तो हाथ से निकल जाएगा। मजबूर कर दिया, मोहताज कर दिया तुमने। कैसे बाप हो यार, कैसा बेटा है ये? ऐसे जन्नत में जाओगे? माँ बाप को नाराज करके जन्नत में जाओगे? जितनी रसूल से मोहब्बत करते हो, सरकार ने फरमाया माँ बाप से मोहब्बत कर। खुदा की कसम, मेरे आका फरमाते हैं अगर जिसका बाप जिससे राजी हो जाएगा, जिसकी माँ जिससे राजी हो जाएगी, सरकार फरमाते मैं तो खुद ब खुद उससे राजी हो जाऊंगा। आज हम गौर नहीं करते। बाप अगर थोड़ी सी गलती कर दे तो पूरे मोहल्ले में खबर कि मेरा बाप ना पूरी बर्बादी पे तोला हुआ है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि तू अगर 500 रुपये रोज पैदा करता है और बाप तेरा उसमें से 1 रुपया तुझे ना दे, फिर भी तेरा कोई हक नहीं है कि बाप से सवाल कर ले। ऐसा ही है ना भाई साहब? लेकिन बाप इतना जल्लाद नहीं है कि पूरे 500 रख लेगा तुझे कुछ नहीं देगा। अगर तू बाप से मोहब्बत करता है, अगर बाप तुझसे मोहब्बत करता है, तो मसले ऐसे बन जाएंगे पड़ोसी को भी खबर नहीं होगी। आइए हज़रात मोहतरम, तो मैं थोड़ा सा 40 में के ऊपर भी बोल दूं इंशाअल्लाह रहमान कि आज हम लोग यहाँ पर जमा हुए हैं, इसका मतलब क्या है। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, दरूद शरीफ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व सल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बात समझ में आ रही है आप हज़रात के ना? इंशाअल्लाह। देखिए 40वां जो होता है इसको सही से आप समझते चलें, इंशाअल्लाह आपकी समझ में आएगा। फाता 10वें की हो या 20वें की हो या 40वें की हो या 6 माही की हो या साल भर की बरसी की फाता हो, चाहे जुमरात की फाता हो, चाहे ईद की फाता हो, चाहे बकरा ईद की फाता हो, चाहे शब बारात की हो, चाहे मुहर्रम की हो, चाहे 11वीं की हो, ये नाम बदलता रहता है लेकिन मकसद एक है, ईसाले सवाब। समझ रहे हैं आप? मकसद क्या है? ईसाले सवाब। ये सब ईसाले सवाब, यानी ईसाल का माना होता है पहुंचाना और सवाब का माना होता है नेकियां, नेकियां पहुंचाना। अब नेकियां पहुंचाने से होता क्या है? आइए सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सहाबाए किराम का मजमा लगा हुआ है। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबियों सुनो सुनो, मेरी उम्मत को अल्लाह ने उम्मत मरहूमा फरमाया है। उम्मत मरहूमा, आज हमारे यहाँ पर मरहूमा का लफ्ज मरे हुए पर इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसका इस्तिलाही माना क्या है? माफ कर दिया गया, यानी इसको माफ कर दिया गया। मेरे सरकार फरमाते मेरी उम्मत को अल्लाह ने माफ कर दिया है। कैसे माफ कर दिया है? आइए हजरात मोहतरम, सरकार ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों सुनो, जब इंसान को कब्र के अंदर रखा जाता है, जब उसको कब्र के अंदर रखने के बाद में तब ऊपर से पटरे लगा दिए जाते हैं, मतलब मिट्टी के अंदर से दबा दिया जाता है। अब उसको कोई ऐसा मौका नहीं मिलेगा, बाहर आके नमाज नहीं पढ़ेगा, ना वो रोजा रखेगा, लेकिन शराबी था शराबी गया है, जुआरी था जुआरी गया है, तो कोई भी गुनाह करने वाला था वो सारे गुनाह करके कब्र में गया है। मेरे आका इरशाद फरमा रहे हैं कि वो कयामत वाले दिन जब उठेगा तो अल्लाह उसे पाक साफ दुनिया से उठाएगा, बिल्कुल कोई गुनाह उसके जिम्मे ना होगा। नमाज नहीं पढ़ता था पाक उठाए, रोजे नहीं रखता था पाक उठाए, हज नहीं करता था पाक उठाया गया है। मौला मतलब क्या है? क्या इसने कब्र से निकल के नमाजें पढ़ी है? क्या कब्र से निकल के कोई हज किया है? नहीं नहीं, कोई काम नहीं किया है, तो फिर इसके गुनाह कैसे माफ कर दिए गए हैं? मेरे आका फरमाते हैं, इसने दुनिया के अंदर औलाद को छोड़ा था, वो औलाद दुनिया में दुआ करती रही, अल्लाह दुआ के सदके में इसके गुनाह माफ करता चला। इसने औलाद को छोड़ा था, औलाद दुआ करती रही, अल्लाह दुआ के सदके में इसके गुनाहों को माफ करता चला गया। ये है सदका। आज 40वें की फाता हुई, उसके अंदर कुरान पढ़ा गया और यहाँ भी कुरान पढ़ा जा रहा, हदीसें पढ़ी जा रही हैं। ये उम्मीद है और ये ईमान है मेरा कि जो ये प्रोग्राम चल रहा है इंशाअल्लाह सरकार के सदके में मरहूम के कब्र के अंदर अल्लाह ताला नूर के जलवे फरमा रहा है। ये अकीदा होना चाहिए, क्योंकि सरकार वो है कि अगर दुनिया में कोई इंसान कोई बात कह दे तो झूठी भी हो सकती है, लेकिन मुस्तफ़ा वो हैं जो कह दें पत्थर पे लकीर हो जाती है, अगर कह दें तो हो गया। इसीलिए हजरात 40वां इसीलिए किया जाता है। सरकार ने फरमाया इंतकाल करने वाला इंसान जब कब्र में पहुंच जाता है, पहुंचने के बाद में जब पटरे लगा दिए जाते हैं तो फरिश्ते आते हैं नूर की चादर लेकर के,
نور کا تھال لے کر کے اس کے اندر تو اٹھاتا ہے، اس میں نور ہی نور بھر جاتا ہے قبر کے اندر۔ مرنے والا پوچھتا ہے مولا یہ کیا ہے، یہ کیا ہے؟ تو فرشتے کہتے ہیں تو نے اپنی اولاد کو چھوڑا تھا نا، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑا تھا نا، آج انہوں نے تیرے لیے دعائیں کی ہیں، اللہ تعالیٰ نے قبر کے اندر تیری نور بھر دیا ہے۔ نور جب وہ یہ چیز دیکھتا ہے نا تو وہ وہاں سے دعا کرتا ہے ہمارے لیے۔ قبر کے اندر سے جو مردے ہوتے ہیں نا وہ بھی دعا کرتے ہیں، دھیان رکھنا اس بات کے لیے۔ آپ یہ مت سوچنا کہ مر گئے یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ماں باپ کی قبر کو دیکھا کرو، اگر گزر گئے ہیں تو اللہ قبر کو دیکھنے کا ثواب دیتا ہے، گناہ معاف کر دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے گناہ۔ آگے آؤ، سرکار نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من زارا قبر وجبت لہو شفاعتی شفاعتی، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں من زارا قبر ابویہ او احدہما فی کل جمعۃ غفر لہ فکتب برا۔ آقا نے ارشاد فرمایا سنو لوگو، انسان دنیا میں اگر رہے ماں باپ تو بھی برکت ہے، اور دنیا سے گزر رہے ہیں تو بھی برکت ہے حضرت، تو بھی برکت ہے۔ کتنی دیر پروگرام اور چلا بتائیے حضرت؟ ضرور شریف پڑھ لیں گے۔ ٹائم کیا ہو رہا ہے؟ ٹائم بتا کتنا ہو گیا؟ ٹائم کتنا ہو گیا آپ دیکھیے بس 11:30 تو پونے 12 تک چلاؤ، 12 کے بیچ میں تو لپیٹیں بند کرو، 12 کے اندر ہی اندر کرو، 11:40 آ رہی ہے، ہاں 10 منٹ اور چل جائے، سلام علام ہوگا تو اس کے بعد میں ہو جائے گا۔ میں حضرت ایک بات کہنا چاہ رہا تھا، جی بتائیے۔ وہ میں نے ایک تقریر میں سنا تھا کہ اللہ کے رسول نے جو ہے نبی علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ جب جو ہے گجرات کا پل پار کرایا جائے گا تو وہ پر بچھا دی جائے بے گی، شک بے شک، اگر وہ جو باقی اگر آپ کی نظر میں ہے ارے بالکل انشاءاللہ، تھوڑا سے 2 لائن جی جی ماشاءاللہ، درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا حبیبنا مولانا محمد و علیہ وسلم، صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔